बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मुरसल साहब ने अजीब सा मसला रखा है। वो कहते हैं मैं बहुत सोशल हूँ, कारोबारी आदमी हूँ, 100 मिलने जुलने वाले होते हैं, मेरे दोस्त मेरे घर आना चाहते हैं मगर मेरी बीवी उनके लिए खाना पकाने पर तैयार नहीं होती, वो कहती है बाहर खिला दे। ऐसे में मुझे क्या करना चाहिए? अच्छा मुरसल साहब, गुजारिश ये है कि आपको क्या करना चाहिए ये तो बाद में बताता हूँ। मैं आपको अपनी ज़ाती ज़िंदगी से एक दो मज़े की बातें बताता हूँ। एक तो जब मेरी शादी हुई, मैंने पहली मुलाकात में जब अपनी खातून से जो 2 बातें की, उसमें एक ये थी कि मेरे मेहमान ज़्यादा आते हैं। उस वक्त तो मैं ये प्रैक्टिस भी नहीं करता था और मेरे बहुत ज़्यादा इतने जितने अब अल्लाह ने मुझे इज़्ज़त मुकाम और मर्तबा दिया और मिलने जुलने वाले दिए हैं, तब इससे काफ़ी कम होंगे। लेकिन वो नए वक्त का ज़माना था, फूल का मैं एडिटर था, तो तब भी पूरे मुल्क से 60-70 हज़ार लोग तो मुझसे जुड़े हुए थे, लाहौर आते थे तो मिलने भी आते थे। तो मैंने उससे कहा कि मेरे ज़िंदगी में मेहमान आते हैं, मुझे मेहमान अच्छे लगते हैं, तो उनके आने से खुशी भी होती है, बरकत भी होती है। तो जब घर में मेहमान आए तो मेरी ख्वाहिश है कि मुझे कभी आपको कहना ना पड़े, और उसके बाद आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ। आज ये हुआ कि बहुत बरसों के बाद एक दोस्त हमारे जो पंजाब यूनिवर्सिटी में जमीयत के नाजिम भी रहे, उस्मान असदुल्ला उनका नाम है, एडमिनिस्ट्रेटिव साइंस में पढ़ रहा था, तो ये केमिकल इंजीनियरिंग में पढ़ते थे। बाद में ये इंजीनियर बन गए, मैं उसी डिपार्टमेंट में पढ़ाने लग गया। फिर एक नया डिपार्टमेंट बना IQT यानी ये क्वालिटी कंट्रोल का था, वहाँ मैं MPhil को पढ़ाता रहा। ये भी मुल्क से बाहर चले गए, तो अभी माशाल्लाह ये कंसल्टेंट हैं, मुल्क के अंदर वापस आ गए हैं। तो एक रोज़ इनका फ़ोन आया कल या परसों के, मैं आना चाहता हूँ। तो मुझे भी अच्छा लगा, इतने सालों के बाद यूनिवर्सिटी के ज़माने का एक ताल्लुक़ और दोस्ती, तो मैंने कहा तशरीफ़ ले आइएगा। तो आज का उनका तय हुआ कि वो दिन को 2 बजे तशरीफ़ लाएँगे। अच्छा, कुछ देर के बाद एक और फ़ोन आया, ये हमारा अदारा मतबूआत तलबा है, यानी मैं इस अदारे का डायरेक्टर भी रहा, मेरी बहुत सी किताबें इस अदारे ने शाया की हैं। तो इसके जो डायरेक्टर हैं हदायत साहब, उन्होंने कहा कि इस्लामी जमीयत तलबा के नाज़िम आला मोहतमद आम और उनके सेक्रेटरी आज आपकी तरफ आना चाहते हैं। तो मैंने एक लम्हे को सोचा, मैंने कहा आ जाए। फिर मैंने सोचा मैं इनके लिए किसी होटल में बुकिंग कराता हूँ, वहाँ हम खाना खाएँगे। फिर पता नहीं क्यों मेरे दिल में ख्याल आया, मैंने अपनी वाइफ से कहा कि 1-2 मेहमान आ रहे हैं, तो खाने की क्या सूरत है। उसने मेरी तरफ देखा, उसने कहा मुझे कुछ हेल्प चाहिए, आज हमारी जो वो है शेफ़ पकाने वाली वो अवेलेबल नहीं है, जो हेल्प करती है उनको पकाना, तो वो खुद ही पकाती, ज़ाहिर है आपको मसाला और सारी चीज़ें तैयार, बर्तन बहुत सारे हो जाते हैं। मैंने कहा ओके, मैं आपको हेल्प करता हूँ। तो जो जो बुनियादी हेल्प करनी थी मैंने उनके साथ की। फिर जब वो सालन तैयार करने लगी, मटन बनाया उन्होंने, फिर मैंने देखा कि वो कढ़ाई भी बना रही है। तो पता नहीं क्यों मेरे दिल में ख्याल आया कि अगर एक आध मेहमान ज़्यादा हुआ तो फिर मैंने अपने मावन साहब को कहा कि नीचे आइए। उन्हें मैंने पैसे दिए कि जाएं सेवर से 2 चरखे भी ले आएँ। अच्छा, ये मोर ओवर था, मेरा ख्याल है मुझे अपनी वाइफ से मशवरा करना चाहिए था, पर मैंने नहीं किया एहतियातन। तो जब जाने लगे मैंने उनसे कहा कि आते हुए कुछ 4-5 जो मिंट मार्गरीटा भी लेते आइए, तो वो भी ले आए। अभी मेहमान नहीं आए थे, आधा घंटा रहता था, तो मैंने, मेरी अहलिया ने, बच्चों ने, हमने मिंट मार्गरीटा पिया, मज़े लिए। फिर पूरी तैयारी के साथ उनके आने से पहले पहले सारी तैयारी, बर्तन वहाँ लग गए। तो ये हमने बहुत एमिकेबली किया। सिर्फ उसको, यानी उसने आउट ऑफ द वे जाके जब खाना सर्व होने लगा तो मैं हैरान रह गया कि उसमें मटन भी था, उसमें चिकन भी था, उसमें कीमा भी था और फिर स्वीडिश भी थी। और फिर उसने मेरी तरफ देख के कहा कि आप मुझसे पूछ लेते आपने ये जो चरगा मंगवाया। तो मुझे भी ख्याल आया कि मुझे इससे मशवरा करना चाहिए था। मेहमान चले गए, बहुत मज़े का खाना था, सब ने जी भर के खाना खाया। बाद में उनको फ्रूट भी खिलाया, बाद में उनको स्वीडिश भी खिलाई। तो उनको जाने के बाद जब बर्तन हम किचन में आ रहे थे तो मैंने तब भी हेल्प आउट किया। और अभी ज़ाहिर है इसको निमटने में वक्त लगेगा, इतना बर्तन, 3-4 तरह की प्लेटें, फिर गिलासों में भी पानी के अलग और जो आपके बॉटल्स के लिए अलग। तो जनाब मुरसल साहब, गुजारिश ये है
کہ اگر جب تک آپ اس کو اونرشپ تب ملے گی جب آپ ساتھ ہوں گے. آپ سمجھتے ہو کہ حکم دیا تو وہ کر دے تو یہ نہیں ہوگا. شروع میں آپ کو اس کے لیے تحفہ لانا چاہیے, پھر اسے کسی روز کھانا لے کے گھر سے باہر جائیں, کوئی دوست کو کھلائیں تو اتنی ساری تعریف لے کے آئیں کہ دوست نے بہت تعریف کی کہ بھابھی کھانا بڑا اچھا بناتی ہے. تو انفیکٹ یہ انسینٹیو کی مختلف قسمیں ہیں نا. تو بہت سے مرد یہ سوچتے ہیں کہ بیویوں کا فرض ہے, اوکے ہم کہہ لیتے ہیں فرض بھی ہے, لیکن یہی اگر وہ محبت سے آپ نے ان سے کروانا ہے تو یہ آسان ہو جائے گا. پھر آپ ہفتے میں ایک آدھ دفعہ بندہ دوستوں کو بلا لیتا, مہینے میں ایک آدھ دفعہ بلا لیتا, جتنا وہ تیار ہوں. محبت سے ٹیم کر کے یہ کام ہو سکتا ہے. جبرن کرو گے, آپ ساری چیزیں باہر سے لے آؤ گے تو بھی وہ اس کو سرو کرنے میں ہیلپ نہیں کریں گی. گلاس کم ہو گئے, وہ جو ہوتی ہیں چمچ وہ کم زیادہ ہو گئے. لائک میں نے مہمانوں کے لیے چمچ الگ رکھے ہوئے ہوتے ہیں. ایسے مہمانوں کو پھل دینا ہو تو میں نے ان کی چھریاں الگ اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں, وہ میں عام گھر والی چھریوں میں مکس نہیں کرتا. اسی طور پہ کچھ چیزوں کا پھر آپ کو خود بھی خیال رکھنا پڑتا ہے. اگر آپ سارا زمہ ان کو لگا دو گے تو آخر میں بدمزگی پیدا ہوگی. میں نے آج سوچا ہوا کہ شام کو ان کے بچوں کو لے کے میں جاؤں گا سیور. وہاں بہت ہی اچھا ایک دودھ کا بنا ہوا کیک ملتا ہے, ملک کیک, وہ ہم کھائیں گے, وہ ہم سب کو بہت پسند ہے. پر یہ بنیادی طور پر اس کا شکریہ ہوگا. تو آپ اس طرح کے کچھ استعمال کر کے دیکھیں ٹپس, میرا خیال ہے آپ کا مسئلہ یہ حل ہو جائے گا. اور نواز صاحب کہتے ہیں جوائنٹ فیملی اسلامی اور اخلاقی نقطہ نگاہ کے خلاف ہے. ایک باپ اور بھائی کو بیٹی کمرے میں جانے سے پہلے دروازہ نوک کرنا چاہیے. دیکھیں بالکل نوک کرنا چاہیے, لیکن اسے بلا وجہ اسلام اور غیر اسلام کی جنگ نہ شروع کریں. آپ کا ایک ہی بیٹا ہو, شادی کے بعد وہ چلا جائے تو پیچھے اکیلی ماں اکیلا باپ کس کو بیٹا بولے گا. کچھ چیزیں سینٹیمنٹ سے جڑی ہوتی ہیں, جذبات سے جڑی ہوتی ہیں. ہماری اس ویسینٹی میں پچھلے جو والدین ہیں وہ سارے بڑھاپے میں ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں اپنے بیٹے اور بہو پہ. اسی لیے آپ کبھی نوٹ کریں, خود دین نے بیٹے کا جو ڈبل حصہ دیا ہے, یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس میں وہ ڈبل جو خدمت بیٹیوں کی نسبت, بیٹیاں اپنے گھر چلی گئیں, پیچھے بیٹا اور بہو وہ خدمت کرتے ہیں, شاید اس وجہ سے اللہ نے ان کو زیادہ نوازا. کوئی وجہ بھی ہو سکتی ہے, لیکن یہ تو میں ویسے دلیل دے رہا ہوں. رب کے فیصلے ہمیں سر آنکھوں پہ ہم مانتے ہیں اس کو. اب معاملہ یہ ہے کہ جوائنٹ فیملی کے فائدے, جب آپ بہت بوجھ نہیں ڈالتے تو ٹھیک چلتا رہتا ہے. بعض جگہ آپ کے بچوں کو پالنے میں جو دادی کام آتی ہے, جو پھپھو کام آتی ہے, وہ دنیا جہاں کی کوئی عورت پیمنٹ کر کے بھی نہیں کام آ سکتی. وہ تو اپنے بچے اس کے ہوتے ہیں. تو جو اکیلی لڑکیاں ہوتی ہیں, یعنی انڈیپینڈنٹ ڈیری ہوتی ہیں, ڈاکٹر ہو تو کیا دونوں تینوں بچے پہ ساتھ ہاسپٹل لے کے جائیں, کہاں چھوڑیں. گھر میں جب وہ ہوتی ہیں ساس, اچھا اگر کوئی اونچ نیچ ہو جائے تو اتنی آپ کو ایڈوانٹیج ملتا ہے. گھر کی حفاظت ہے, گھر میں دعائیں ہیں, گھر میں محبت ہے, گھر میں ایک سکون اور آتشی والا معاملہ ہوتا ہے. تو ایسے میں اگر کوئی تھوڑی بہت اونچ نیچ ہو جائے, اچھا کھانا پکاتے پکاتے اگر تھوڑی گرمی لگ جائے تو بندہ برداشت کر لیتا ہے نا. اٹھا کے تھوڑی عمدہ کر دیتا ہے کہ جہاں گرمی ہو وہ غیر اسلامی ہے. یہ کھٹاس مٹھاس زندگی کا حصہ ہے, اس کو ساتھ ساتھ ہی لے کے چلنا چاہیے. جاب کرتے ہوئے بھی کھٹاس مٹھاس ہوتی ہے, بچے پیدا کرتے ہوئے, بچے پالتے ہوئے, بچے بڑے کرتے ہوئے, پھر وہ بچے آپ کے رہتے ہیں نہیں رہتے, اس میں بھی تو کھٹاس مٹھاس ہوتی ہے. سو یاد رکھیے گا, زندگی کو سلیقے سے لے کے چلنا دیٹس ویری امپورٹنٹ. اور ہر چیز کو جب آپ اپنی ضرورت کے اعتبار سے, اپنے فائدے کے اعتبار سے دیکھتے ہو, پھر اس پہ اسلام کا پھٹا لگاتے ہو, یہ ٹھیک نہیں ہے. آپ نے اس کے خلاف بولنا ہے بول لیجئے. اسلام نے تو کہیں فیملی بنانے چلانے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کا اور رواج تھا, وہاں بھی تو شادیوں کے بعد بچے قریب قریب رہتے ہوں گے نا, خیال کرتے ہوں گے. کچھ احادیث میں تو بچوں کو اللہ کے رسول نے کہا تمہارے پیسے پہ تمہارے باپ کا حق ہے. سو اٹ ویریز پلیس ٹو پلیس, پرسن ٹو پرسن اینڈ ہوم ٹو ہوم, پر چیزوں کو سمجھداری سے کرنا چاہیے. اختر باز کو دیجیے اجازت. السلام.